बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्न माजा शरीफ की रिवायत है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया था कि अबू ज़र, दीन का एक बाब सीखना तेरे लिए 1000 नफल अदा करने से भी अफजल है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। इसमें दीन का एक पूरा बाब बयान किया जाएगा, यानी वुजू किन चीजों से टूट जाता है, मुफसिदाते वुजू बयान किए जाएंगे। आमतौर पर हम ये समझते हैं कि हवा खारिज होने से या पेशाब करने से वुजू टूट जाता है, हालांकि बहुत सारे मुफसदात वुजू हैं जो इस मुख्तसर वीडियो में बयान किए जाएंगे। तो सबसे पहले खाना, पेशाब, वदी, मजी, मनी, कीड़ा, पथरी मर्द या औरत के आगे या पीछे से निकलें तो इनसे वुजू जाता रहेगा। अगर मर्द का खतना नहीं हुआ और सुराख से इन चीजों में से कोई चीज निकली मगर अभी खतना की खाल के अंदर ही है तो जब भी वुजू टूट जाएगा। यूं ही औरत के सुराख से निकली मगर हनूस यानी ऊपर वाली खाल के अंदर ही है तो जब भी वुजू जाता रहेगा। मर्द या औरत के पीछे से हवा खारिज हुई तो इससे भी वुजू जाता रहेगा। मर्द ने अपने सुराखे जकर में यानी पीनस के सुराख में कोई रुई रखी थी और वो जब डाली थी तो वो खुश्क थी, जब बाहर निकाली तो वो तर निकली, तो इससे भी वुजू टूट जाएगा। यूं ही औरत ने कोई कपड़ा रखा या अपने फर्ज में कोई दवाई रखी थी, जब उसे उस कपड़े को बाहर निकाला तो उस कपड़े पर तरी मौजूद थी, खून निकला था या नजासत लगी थी, वो कपड़ा तर निकला तो उससे भी वुजू जाता रहेगा। जिस्म से खून निकलना या पीप या जर्द पानी कहीं से निकलकर बहा और इस बहने में ऐसी जगह पहुंचने की सलाहियत थी जिसका वुजू या गुस्ल में धोना फर्ज है तो वुजू जाता रहा। अगर सिर्फ चमका या उभरा या बहा नहीं, जैसे सुई की नोक या चाकू का किनारा लग जाता है, खून उभरता है और उभर कर चमक जाता है, या खिलाल किया या मिसवाक की या उंगली से दांत मांजे या दांत से कोई चीज काटी इस पर खून का असर पाया या नाक में उंगली डाली इस पर खून की सुर्खी आ गई मगर वो खून बहने के काबिल ना था तो वुजू नहीं टूटा। अगर वो बहने के काबिल था तो वुजू टूट जाएगा। और अगर बहा मगर ऐसी जगह बहकर नहीं आया जिसका धोना फर्ज हो तो वुजू नहीं टूटा। मसलन आंख में दाना था और टूटकर आंख के अंदर ही फैल गया, बाहर नहीं निकला। कान के अंदर कोई दाना था, वो टूटा, उसका पानी सुराख से बाहर नहीं निकला, तो इन सूरतों में वुजू नहीं टूटेगा। अगर कान के अंदर कोई दाना था, वो फूट गया और उसका पानी या खून बाहर निकल आया तो तब वुजू टूट जाएगा। जख्म में गड़ा पड़ गया और इसमें से कोई रतूबत चमकी मगर बही नहीं तो वुजू नहीं टूटेगा। जख्म से खून वगैरह निकलता रहा और ये बार बार उसको पूछता रहा कि बहने की नौबत ही ना आई, अगर ना पूछता तो बह जाता तो इससे वुजू टूट जाएगा। इसी तरह जख्म से खून निकल रहा था, ये ऊपर मट्टी या राख डालकर उसको सुखाता रहा तो इतना खून निकला कि वो बह जाना था। मट्टी या राख डालने की वजह से वो नहीं बहा, अगर ना राख डालता तो वो बह जाता, तो इस सूरत हाल में भी वुजू टूट जाएगा। फोड़ा या फिंसी नचोड़ने से खून बहा, अगरचे ऐसा हो कि ना नचोड़ता तो ना बहता, जब भी वुजू जाता रहा। आंख, कान यानी आंख में तकलीफ हो, कान में तकलीफ हो, नाफ में, पिस्तान वगैरह में दाना या नसूर या कोई बीमारी हो तो इन वजूहात की वजह से जो आंसू या पानी निकलेंगे तो इससे भी वुजू टूट जाएगा। जख्म या नाक या कान या मुंह से कीड़ा या जख्म से कोई गोश्त का टुकड़ा, खून या पीप या कोई नजासत, कोई रतूबत निकली जो काबिल सैलान थी यानी बहने के काबिल थी तो इससे भी वुजू टूट जाएगा। छाला निकला हुआ था, छाला नोच डाला, अगर इसका पानी बह गया तो वुजू जाता रहा। मुंह से खून निकला, अगर थूक पर गालिब है तो वुजू तोड़ देगा वरना नहीं। कल्बा की शिनाख्त यूं है कि थूक का रंग अगर सुर्ख हो जाए तो खून गालिब समझा जाए और अगर जर्द हो तो फिर मगलूब समझा जाए, यानी अगर थूक का रंग सुर्ख है तो वुजू टूट जाएगा, अगर थूक का रंग जर्द है तो इससे वुजू नहीं टूटेगा। नाक साफ की, इसमें से जमा हुआ खून निकला तो वुजू नहीं टूटेगा, अगर वो बहता हुआ खून था तो वुजू टूट जाएगा। अंधे की आंख से जो रतूबत बवजह
مرض نکلتی ہے اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اتنی الٹی اتنی قے آئی کہ جو منہ بھر کر آئی تھی، منہ بھر قے کھانے کی ہو یا پانی کی ہو یا صفرا کی ہو، اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ بلغم کی قے وضو نہیں توڑتی جتنی بھی ہو۔ پانی پیا اور معدے میں اتر گیا، پانی پیا اور معدے میں اتر گیا، اب وہی پانی صاف شفاف قے میں آیا، اگر منہ بھر ہے تو وضو ٹوٹ گیا اور وہ پانی نجس ہے۔ اور اگر سینہ تک پہنچا تھا، معدے تک نہیں پہنچا تھا، اچھو لگا اور نکل آیا تو نہ وہ ناپاک ہے اور نہ ہی اس سے وضو جائے گا۔ اگر وہ معدے سے ہو کر آیا تو پھر اس سے وضو بھی ٹوٹ جائے گا اور وہ پانی بھی ناپاک ہے۔ سو جانے سے، نیند طاری ہو جانے سے بھی وضو جاتا رہتا ہے، بشرطے کہ دونوں سرین خوب نہ جمے ہوں اور نہ ایسی کنڈیشن پر سویا ہو جو غافل ہو کر نیند آنے کو مانے ہو، مثلا اکڑو بیٹھ کر سویا یا چت یا پٹ یا کروٹ پر لیٹ کر یا ایک کوہنی پر تکیہ لگا کر یا بیٹھ کر سویا مگر ایک کروٹ کو جھکا ہوا کہ ایک یا دونوں سرین اٹھے ہوئے ہیں، یا ننگی پیٹھ پر سوار ہے، کسی جانور کی ننگی پیٹھ پر سوار ہے اور جانور ڈھال میں اتر رہا ہے، یا دو زانوں بیٹھا ہے اور پیٹ رانوں پر رکھا کہ دونوں سرین جمے نہ رہے، یا چار زانو ہے اور سر رانوں پر یا پنڈلیوں پر ہے، یا جس طرح عورتیں سجدہ کرتی ہیں اس کنڈیشن پر وہ سو گیا، ان سب صورتوں میں وضو جاتا رہا۔ اور اگر نماز میں ان صورتوں میں سے کسی صورت پر بھی وہ کسن سویا تو وضو بھی گیا اور نماز بھی جاتی رہی۔ بیمار لیٹ کر نماز پڑھ رہا تھا تو اس بیمار آدمی کو دوران نماز لیٹے ہوئے نماز پڑھ رہا تھا، اس کو نیند آ گئی تو اس کا وضو بھی جاتا رہا اور نماز بھی جاتی رہی۔ اونگھنے یا بیٹھے بیٹھے جھونکے لینے سے وضو نہیں جاتا۔ جھوم کر گر پڑا اور فوراً آنکھ کھل گئی تو وضو نہ گیا۔ بے ہوشی کا طاری ہو جانا یا جنون میں چلے جانا یا غشی طاری ہو جانا یا اتنا نشہ کہ چلنے میں پاؤں لڑکھڑائیں، یا ان تمام صورتوں میں وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ بالغ شخص اگر کہا یعنی اتنی آواز سے ہنسی کہ آس پاس والے سنیں، اگر جاگتے میں رکوع سجدہ والی نماز میں ہو تو وضو ٹوٹ جائے گا اور نماز بھی فاسد ہو جائے گی۔ اگر نماز کے اندر سوتے میں یا نماز جنازہ یا سجدہ تلاوت میں کہا لگایا تو وضو نہیں جائے گا اور نماز یا سجدہ فاسد ہے۔ مباشرت فاحشہ یعنی مرد اپنے ذکر کو تندی کی حالت میں عورت کی شرمگاہ سے یا کسی مرد کی شرمگاہ سے ملائے، یا عورت آپس میں باہم اپنی شرمگاہیں ملائیں، بشرط یہ کہ درمیان میں کوئی کپڑا حائل نہ ہو، تو ان تمام صورتوں میں بھی وضو ٹوٹ جائے گا۔ اگر مرد نے اپنے آلہ سے عورت کی شرمگاہ کو مس کیا اور انتشار آلہ نہ تھا، یعنی تندی استادگی کی حالت میں نہ تھا، تو اس صورت میں بھی عورت کا وضو ٹوٹ جائے گا جبکہ مرد کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ وضو کے توڑنے کے اسباب مفسدات وضو بیان کیے گئے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اسے یاد رکھنے، اس پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی ابلاغ و تبلیغ کی بھی توفیق عطا فرمائے۔